अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ साथियों, मैं हूं मोहम्मद नदीम और आप देख रहे हैं मोहम्मद मूसा ऑफिशियल वीडियोस ऑन मूसा टीवी। मैं आप सबको अपने चैनल पे खुशामदीद कहता हूं, खुले दिल से आपका स्वागत करता हूं। साथ ही ये उम्मीद करता हूं कि मैं जो कुछ आपकी खिदमत में पेश करूंगा आप इसे पसंद करेंगे। मोअज़्ज़ज़ साथियों, जैसा कि आप देख चुके और आप जानते हैं, मेरी आज की वीडियो पहले हिस्से का तसलसल है, लिहाजा मैं पहले हिस्से की एक दो लाइनें आपके गोश गुजार करना चाहूँगा ताकि आपका तसलसल भी बरकरार रहे। मोअज़्ज़ज़ साथियों, हाशिम के इंतकाल के बाद उनके छोटे भाई मुतलिब ने उनके सारे काम संभाल लिए। हाशिम के बेटे शीबा, जो कि यस्रब में अपनी माँ के पास रह रहे थे, मुतलिब को शीबा की फ़िक्र लाहक हुई, लिहाजा वो शीबा को मक्का लाने के लिए यस्रब रवाना हुए। शीबा की माँ से इजाज़त चाही कि वो शीबा को मक्का ले जाना चाहते हैं। शीबा की माँ ने थोड़ा पसोपेश के बाद इस बात की इजाज़त दे दी कि वो शीबा को लेकर मक्का चले जाएं। जब ये हजरात मक्का पहुँचे तो वहाँ के मकामी लोगों ने शीबा को असल नाम बुलाने की बजाय मुतलिब का ग़ुलाम कहने लगे, यानी अब्दुल मुतलिब। मोअज़्ज़ज़ साथियों, मुतलिब का इंतकाल हो चुका था। अब्दुल मुतलिब समझदार हो चुके थे, उनके हाथ पैर मजबूत हो चुके थे, लिहाजा उन्होंने अपने चचा के सारे काम संभाल लिए, यानी सिकाया और रफादा। मोअज़्ज़ज़ साथियों, जैसा कि मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ, ज़मज़म का कुआं बंद था, लिहाजा मीठा पानी मक्का के दूर दराज इलाकों से लाया जाता। अब्दुल मुतलिब ये सब देखकर बड़े फ़िक्रमंद होते, लोगों को मुशक्क़त और ये मेहनत करते देखते तो बड़े परेशान होते। उन्होंने लोगों से पूछा, ज़मज़म का क्या हुआ, यानी ज़मज़म को किसने बंद किया? लोगों ने जवाब दिया, यहाँ एक जुरहम कबीले का मुज़ाफ़ नाम का आदमी रहता था। जब उसको मक्का बदर किया जाने लगा, यानी मक्का से निकाला जाने लगा, तो उसने गुस्सा में आकर बैतुल्लाह के सारे नजराने ज़मज़म में डाले और उसको बंद कर दिया। अब्दुल मुतलिब ने यह सुना तो बड़े फ़िक्रमंद हुए, लेकिन साथ ही इस बात का अहद किया कि जब तक ज़मज़म को बहाल न कर लूँ मैं चैन से नहीं बैठूँगा। मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, इस बात के बारे में उनको मुसलसल 3 रात ख्वाब भी आया कि उठो ज़मज़म की खुदाई करो। अब्दुल मुतलिब ने लोगों को साथ लिया और ज़मज़म की खुदाई करने लगे। बहुत मेहनत की गई, खून पसीना एक किया गया, तब जाकर कहीं ज़मज़म का पानी बहाल हुआ। इस सारे अमल के बाद अब्दुल मुतलिब थक चुके थे, वो अपने आप को तन्हा और अकेला महसूस कर रहे थे। उस वक्त तक उनकी एक औलाद बेटा थी जिसका नाम हारिस था। मोअज़्ज़ज़ साथियों, अब्दुल मुतलिब ने अल्लाह ताला से दुआ की कि अगर वो मुझे 10 बेटे अता करे, 10 के 10 जवान हों, बड़े हों और काम काज में उनका हाथ बटाने लगें, तो वो एक को उसकी राह में कुर्बान कर देंगे। अल्लाह ताला ने अब्दुल मुतलिब की ये दुआ कबूल की। उनको 10 बेटे अता किए जो सब के सब बड़े हुए, जवान हुए और काम काज में अब्दुल मुतलिब का हाथ बटाने लगे। अब नज़र पूरी करने का वक्त था। अब्दुल मुतलिब ने बेटों को अपने पास बुलाया और नज़र के किस्सा के बारे उनको सुनाया। अब्दुल मुतलिब के सारे बेटे राज़ी हो गए इस बात पर कि अब्बा जान, आप जिसको चाहें कुर्बान कर दें, हमें कोई एतराज़ नहीं। अब्दुल मुतलिब ने बेटों को कहा, अलग अलग तीर पर अपना अपना नाम लिख के ले आओ। चुनाचे सब बेटों ने ऐसा ही किया, अलग अलग तीर पर अपना अपना नाम लिखा और 10 तीर अब्दुल मुतलिब के हवाले कर दिए। अब्दुल मुतलिब ने वो तीर लिए और बैतुल्लाह की तरफ रवाना हो गए, जहाँ एक फाल निकालने वाला नजूमी या पंडित रहता था। दोस्तों, मैं यहाँ एक ज़िम्नन अर्ज़ करता चलूँ कि दीन इब्राहीमी अपनी असल शक्ल में नहीं था। लोगों ने देवी देवता बना रखे थे जो असल में पुराने नेक लोगों की मूर्तियाँ थीं, जिनके बारे में उनका ख्याल था कि इनके ज़रिए अल्लाह ताला हमारी बात जल्द सुनेगा। वो अल्लाह ताला को एक मानते थे, लेकिन उन्होंने 7 देवी देवता या उनकी मूर्तियाँ बना रखी थीं
تاکہ ان کے ذریعے اگر ہم اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت روائی کریں تو اللہ جلدی ہماری بات سنے گا۔ یعنی انہوں نے اپنے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان دیوی دیوتاؤں کو واسطہ بنا رکھا تھا۔ لہذا عبد المطلب نے نجومی سے کہا کہ وہ حبل دیوتا کی مرضی معلوم کر کے بتائیں کہ اس کی کیا مرضی ہے، اس کو کس کی قربانی پسند ہے۔ چنانچہ فال نکالنے والے نجومی یا پنڈت نے ایک مخصوص انداز کے ساتھ حبل دیوتا کے سامنے تیروں کو پھرایا۔ ایک تیر حبل دیوتا کے منہ کے سامنے آ گیا، جس کے بارے میں یہ خیال کیا گیا کہ اس کی قربانی حبل دیوتا کو پسند ہے۔ جب اس تیر کے اوپر لکھا نام دیکھا گیا تو اس کے اوپر عبداللہ کا نام لکھا ہوا تھا۔ جی معزز دوستو، عبداللہ جو نہ صرف عبد المطلب پورے خاندان بلکہ اہل مکہ کے لاڈلے اور چہیتے تھے۔ عبداللہ کے قربان کرنے کی خبر مکہ میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ ہر کوئی عبد المطلب کی طرف دوڑا کہ ان کو عبداللہ کی قربانی کرنے سے روکا جائے۔ سب لوگ دوڑے دوڑے عبد المطلب کے پاس آئے اور ان سے کہا کہ عبداللہ کی جان کے بدلے ہم سے جو چاہے لے لو، عبداللہ کو قربان نہیں کرو۔ عبد المطلب نے جواب دیا کہ میں اپنی نظر مان چکا ہوں اور نظر پوری کرنے کا وقت ہے، تم مجھے روکتے ہو تو بتاؤ میں کروں تو کیا کروں۔ کافی سوچ و بچار کے بعد لوگوں نے ایک تجویز دی کہ یثرب کے قرب و جوار میں ایک عورت رہتی ہے، وہ اس طرح کی گتھیاں سلجھانے کی ماہر ہے، کیوں نہ اس کے پاس جا کر اس بات کی تجویز لی جائے کہ وہ کیا کہتی ہے۔ چنانچہ سب لوگ عبد المطلب کے ساتھ اس عورت کے پاس گئے اور اس معاملے کے بارے میں دریافت کیا۔ عورت نے کہا، جب تم نے کسی کی جان بچانی ہو یا کسی کی زندگی بچانی ہو تو تم کتنا فدیہ دیتے ہو؟ لوگوں نے جواب دیا کہ ہم ایک جان کے بدلے 10 اونٹ قربان کرتے ہیں۔ عورت نے کہا، ایک قرع عبداللہ کے نام کا اور ایک قرع 10 اونٹوں کے نام کا ڈالو۔ اگر تو قرع عبداللہ کے نام نکل آیا تو 10 اونٹ اور بڑھا دو۔ لوگوں نے ایسا ہی کیا۔ ایک قرع عبداللہ کے نام کا اور ایک قرع 10 اونٹوں کے نام کا ڈالا گیا، لیکن قرع عبداللہ کے نام کا نکلا۔ لوگوں نے 10 اونٹ اور بڑھا دیے، 20 اونٹ اور عبداللہ کے نام کا قرع ڈالا گیا تو پھر بھی عبداللہ کا نام نکلا۔ لہذا کرتے کرتے 100 اونٹ اور عبداللہ کے نام کا قرع ڈالا گیا تو قرع 100 اونٹوں کے نام نکلا۔ لوگ یہ دیکھ کر بڑے خوش ہوئے اور عبد المطلب کو مبارکباد دینے لگے کہ اللہ تعالیٰ نے عبداللہ کا فدیہ قبول کر لیا ہے۔ عبد المطلب یہ دیکھ کر مطمئن نہ ہوئے، انہوں نے یہ سارا عمل ایک بار پھر دہرایا اور جب مطمئن ہو گئے تو وہاں 100 اونٹ قربان کیے گئے اور ان کو وہیں چھوڑ دیا گیا کہ جو چاہے ان سے فائدہ اٹھائے۔